أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات الله مدرسہ حسینی میں اسلام شناسی کا درس جاری ہے اور خدا کی قسم یہ واحد مدرسہ ہے جہاں خالص اسلام مل رہا ہے. اگر اسلام شناسی کا سفر کسی کو طے کرنا ہے تو اس مدرسے سے غافل نہ رہیں. سبحان اللہ. بہت سے حضرات ہیں جو مجالس عزاء حسینی میں شرکت ہی نہیں کرتے, وہ سننا ہی نہیں چاہتے کہ ان مجلسوں میں کیا کہا جاتا ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ اگر کسی کو اسلام شناسی کی حقیقتاً طلب ہے تو پھر کسی بھی شے کی تحقیق کے لیے جو عام اصول ہیں ان اصول کی پیروی تو اس سلسلے میں بھی کرنی ہی چاہیے. اگر ہمیں کسی موضوع پر تحقیق کرنی ہے تو پھر ہم موضوع کا تقاضا پیش نظر رکھیں گے, اپنی ذاتی پسند اور ناپسند کا تقاضا سامنے رکھیں گے. دیکھیں گے کہ موضوع کا تقاضا کیا, اس موضوع پر تحقیق کے لیے جہاں بھی جانا پڑے ایک چیز کو دریافت کرنا ہے, ڈسکور کرنا ہے, ریسرچ کرنی ہے کہ یہ کیا ہے, اس کی اصل کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کے اثرات کیا ہیں, آثار کیا ہیں, اس سے متعلق اور حقیقتیں کیا ہیں, اس سے وابستہ اور حقیقتیں کیا ہیں, تو پھر اس موضوع کے تمام اطراف میں انسان کو تحقیق کرنی پڑے گی. مغرب سے مشرق تک, شمال سے جنوب تک, زمین سے آسمان تک, جہاں تک انسان جا سکتا ہے وہ تحقیق کرے گا. تحقیق کی بنیاد, علمی تحقیق کی بنیاد, سائنسی تحقیق کی بنیاد اسی پر ہے. اور خود انسان کی فطرت میں, اس کی طبیعت میں, اس کے ذہن میں فطری طور پر یہ قوت پائی جاتی ہے, ایک اضطراب پایا جاتا ہے کہ حقیقت کی جستجو میں وہ ہر طرف جاتا ہے. آپ کی کوئی چیز گم ہو جائے تو چاہے ویسے آپ اخلاقاً حقوق پڑوسی کے ادا کرتے ہوں یا نہ ادا کرتے ہوں, لیکن اپنے گھر میں بھی تلاش کریں گے, اس کے بعد کوشش کریں گے کہ پڑوسی کے گھر میں بھی تلاش کریں.
और राहों में, सड़कों पर, गली में, कूचे में, हर जगह तलाश करें आपकी खोई हुई चीज़ें, आपकी चीज है जो खोई हुई है, और फिर जहाँ मिलेगी ले लेंगे। और आपकी चीज जहाँ भी मिले, जब लेंगे तो किसी से पूछेंगे भी नहीं, चीज आपकी है, आप ले लेंगे। आपकी इसी फितरत को बेदार करने के लिए नबी करीम मुअल्लिम इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अल हिकमत वाल्लतुल मोमिन, हिकमत मोमिन की गुमशुदा मीरात है, मोमिन की चीज़ है वो, लेकिन वो गुमशुदा है। ऐनमा वजदहा अखदहा, जहाँ भी वो उसे पाएगा वो ले लेगा, जहाँ भी उसे पाए ले ले। तो ये जो अम्र है, अम्र इरशादी है, अम्र मौलवी थोड़ी है। मैं अम्र मौलवी किसी मायना में कह रहा हूँ, हजरात अम्र मौलवी किसी मायना में समझ रहे हैं, यूं भी फासले हो जाते हैं। ये दो इस्तिलाहें उसूल फिक्ह की हैं, अम्र मौलवी और अम्र इरशादी। अम्र मौलवी है कि मौला सुबहानहु व तआला, अल्लाह सुबहानहु व तआला, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, मुकद्दस किसी चीज का हुक्म फरमाएं, अमर करें, चाहे आकल की तरफ से पहले से वो हुक्म हमें मालूम हो या मालूम ना हो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मौजूद हो या मौजूद ना हो, आगयान ताबीर में तसामुह कर गए हैं। ये नहीं कह रहा हूं कि आकल की तरफ से यह हुक्म मौजूद हो या मौजूद ना हो, नहीं, आकल की तरफ से हमें वो इल्म, वो हुक्म मालूम हो या मालूम ना हो। हमें नहीं मालूम है कि हुक्म अकली क्या है, किसी मौजू में, किसी अमर में, किसी मसले में हुक्म अकली हमें मालूम नहीं है, तो हमारी अकलें महदूद हैं। अल्लाह और रसूल की तरफ से हमें हुक्म मिल जाता है, तो वह है हुक्म मौलवी, यानी मौला वाला हुक्म, मौला का हुक्म। इसमें आप मौलवी किसी और चीज़ को समझते हैं, और ये बेचारी चीज भी अजीब सी होकर रह गई है। वरना मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि मौलवी बहुत मोहतरम लफ्ज है, मुकद्दस कलिमा है, मौलवी इसमें मंसूब है, मौलवी यानी मौला वाला, वो जो मौलाए हकीकी का होकर रह जाए वो है मौलवी। यानी मौलाना होना बड़ी बात नहीं है, मौलवी होना बड़ी बात है। आजकल किसी मौलाना को मौलवी कह दीजिए तो वो नाराज़ हो जाएंगे कि मेरी तौहीन कर रहे हैं आप, मुझे छोटा मौलाना समझते हैं, गोया वो ये को याए तस्गीर समझते हैं, मुझे छोटा मौलाना समझते हैं। लेकिन मौलाना होना कोई बड़ी बात नहीं है। मौलाना में मौला जो है पहला कलिमा, आप इसे एक बसीत कलिमा समझते हैं, मुफरत कलिमा समझ, मौलाना एक कलिमा समझते हैं, ये मुरक्कब है। मौलाना उर्दू के हिसाब से ना सोचिएगा, उर्दू में ना फिर पहले आइए, ना मौला मौलाना, मौलाना के मानिए ना, यहाँ ज़मीर है जमे मुतकल्लिम जो मुजाफिले है, और मुजाफ है मौला, मौलाना यानी हमारे मौला, हमारे आका, हमारे दोस्त, या हमारे सरदार, या हमारे हाकिम, या हमारे सैयद, हमारे मौला। दुनिया वाले जिसको चाहें अपना मौला बना लें, इसमें कौन सी बड़ी बात है, आप जिसे चाहिए मौलाना बना लीजिए। आपके मौलाना बनाने